वर्ल्ड मेमन फाउंडेशन कम्युनिटी सेंटर ट्रस्ट एक ऐसा मुनफरिद इदारा है जहां ख़वातीन अमले के ज़ेर निगरानी तालीम निस्वा के मकसद की तकमील करते हुए पेशेवराना तरबियत का इंतज़ाम किया जाता है। वर्ल्ड मेमन फाउंडेशन कम्युनिटी सेंटर ट्रस्ट को हम अपने इंसान दोस्त आबा व अजदाद के नाम से मौसूम करते हैं, जिन्होंने समाजी खिदमात के ज़रिए इंसानियत की बेलौस खिदमत की। हमारी दुआ है कि हम उन्हीं के नक्श कदम पर चलते हुए इस दिए को हमेशा रोशन रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वर्ल्ड मेमन फाउंडेशन कम्युनिटी सेंटर ट्रस्ट को आज कायम हुए 25 साल हो चुके हैं। वर्ल्ड मेमन फाउंडेशन कम्युनिटी सेंटर ट्रस्ट ये इदारा 25 साल पहले हमारे बुज़ुर्गों ने कायम किया। उस वक्त हमारे फाउंडिंग फादर्स थे मिस्टर रंगून वाला, मिस्टर तब्बा, मिस्टर हाजी हाशिम और भवानी फैमिली के भी लोग थे। उस वक्त इसका मिशन ये था कि कम्युनिटी में वो उन बच्चियों को हुनर सिखाएं जो वो नहीं जानती हैं और जिसके जानने से उनके एप्टीट्यूड में और उनके कारकर्दगी में इजाफ़ा होगा। इस इदारे में हमारे यहाँ ख़वातीन 70 डिसिप्लिन्स में तालीम हासिल करती हैं, एनीवेयर फ्रॉम कुकिंग टू बेकिंग टू वगैरह वगैरह। और ऑब्जेक्टिव ये है कि उनका जो हुनर है वो वैल्यू ऐड होकर वो कुछ बेहतर कर सकें, या अपने घर में या किसी इदारे में। ये इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव है। और हर 3 महीने हमारे यहाँ 25,000 ख़वातीन ग्रेजुएट होती हैं, तो साल में 1 लाख के करीब हो गया। वर्ल्ड मेमन फाउंडेशन कम्युनिटी सेंटर ट्रस्ट का संग बुनियाद मोहम्मद अली रंगून वाला ने 25 अप्रैल 1984 में रखा, जिसका इफ्तिताह उस वक्त के गवर्नर महमूद ए हारून ने 29 फरवरी 1992 में किया। इस इदारे का बुनियादी मकसद ख़वातीन का मयार ज़िंदगी बुलंद करते हुए इन्हें मुआशरे में मोतबर मकाम दिलवाना और ख़ुद एतमादी पैदा करना है। दुनिया की मुख्तलिफ अक़वाम में मेमन कम्युनिटी के अफराद वो लोग हैं जो न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में फलाह बहबूद के लिए मुख्तलिफ इदारे कायम करने में मुआविन साबित हुए हैं, ताकि ख़वातीन के लिए इल्म हुनर के मौक़े फराहम किए जा सकें। वर्ल्ड मेमन फाउंडेशन कम्युनिटी सेंटर ट्रस्ट इस सिलसिले का मुंह बोलता सबूत है। इदारा तरबियत याफ्ता ख़वातीन असातिज़ा की ज़ेर निगरानी ख़वातीन की तरबियत के उसूल पर कारबंद है। इस इदारे की सबसे बड़ी खासियत यह है कि ये इब्तिदा ही से अपनी मदद आपके उसूल पर अमल पैरा है। वर्ल्ड मेमन फाउंडेशन कम्युनिटी सेंटर ट्रस्ट के वोकेशनल डिपार्टमेंट में 9 मुख्तलिफ शोबाजात में तकरीबन 78 कोर्सेज करवाए जाते हैं, जहां हर माह तकरीबन 10,000 तालिबात मुख्तलिफ फ़नून से आगाही हासिल करती हैं। इन शोबाजात में ब्यूटिशन कोर्स, गारमेंट्स, कुकिंग, क्रिएटिव वर्क, हैंडीक्राफ्ट्स, फाइन आर्ट, पेंटिंग, फैशन डिज़ाइनिंग, इंग्लिश लैंग्वेज और कंप्यूटर शामिल हैं। इन कोर्सेज के अख्तिताम पर कामयाब तालिबात को असनाद भी दी जाती हैं, जो मुस्तकबिल में उनके लिए कारआमद साबित होती हैं। तालीम निस्वा के साथ साथ जदीद दौर के तकाज़ों से हम आहंगी भी इस इदारे की तरजीहात में से हैं। वर्ल्ड मेमन फाउंडेशन कम्युनिटी सेंटर ट्रस्ट ने कामयाबियों के जो मयार कायम किए हैं, इस सिलसिले की एक कड़ी हेल्थ एंड फिटनेस सेंटर का क़याम है। जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता और हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों पर कारबंद रहने वाले इस हेल्थ एंड फिटनेस सेंटर का संग बुनियाद मोहतरमा मरियम हाजी अली मोहम्मद टब्बा ने 14 जून सन 2011 में रखा। हेल्थ एंड फिटनेस सेंटर का बाकायदा इफ्तिताह वर्ल्ड मेमन फाउंडेशन के चेयरमैन मोहतरम आसिफ M.A. रंगून वाला ने 28 दिसंबर 2013 में किया। हेल्थ एंड फिटनेस सेंटर को बैनुल-अक़वामी मयार के ऐन मुताबिक खुसूसी तौर पर डिज़ाइन किया गया है, जिसका मवाजना दुनिया के किसी भी बेहतरीन फिटनेस सेंटर के साथ किया जा सकता है। माहिर और तजुर्बेकार इंस्ट्रक्टर की ज़ेर निगरानी जदीद मशीन्स और सहूलियात से आरास्ता जिम हेल्थ एंड फिटनेस का बुनियादी हिस्सा है।
جو خواتین کی صحت کے لیے انتہائی قابل قدر کارنامہ ہے۔ اس جدید ایئر کنڈیشن جم میں ایروبکس، یوگا، ڈائٹیشن اور فزیو تھراپی کی سہولیات بھی موجود ہیں۔ کلائنٹس کی سہولت کے لیے ہیلتھ اینڈ فٹنس میں شاور روم، لاکرز ایریا، چینجنگ روم اور کار پارکنگ بھی موجود ہے۔ السلام علیکم۔ ورلڈ میمن فاؤنڈیشن ایک ادارہ ہے جو ایک وقف ہے، جس کی پہلی رجسٹریشن یو کے میں کی گئی تھی۔ میمن جو کمیونٹی ہے وہ پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے۔ یہ بات تو حقیقت ہے کہ ہمارے ملک میں زیادہ ہے بنسبت دوسرے ملکوں سے، اور ہماری بہت ساری جماعتیں بھی ہیں، مگر بین الاقوامی طور پہ ہمارا کوئی ادارہ نہیں تھا اس وقت پہ۔ 1977 میں جب محمد علی رنگون والا نے اس کی بنیاد رکھی اور ابراہیم بوانی صاحب نے ان کو بڑا ساتھ دیا، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی دیکھا کہ عورتوں کی تعلیم میں بہت کمی تھی، تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ کسی طرح بھی تعلیم فراہم کی جائے اور ان کو کوئی ایسی صلاحیتیں سکھائی جائے جس سے وہ کچھ کما لیں اپنے بچوں کے لیے اور اپنے خاندانوں کے لیے۔ اور اس کا یہ نتیجہ ہوا، پاکستان میں ورلڈ میمن فاؤنڈیشن کمیونٹی سینٹر ٹرسٹ بنایا گیا، جہاں عورتوں کی تعلیم کے لیے، ووکیشنل تعلیم کے لیے ایک ادارہ بنایا گیا، جو آج ان کے 25 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ میں فخر کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ ادارہ آج تقریباً 1.25 لاکھ سے 1,40,000 عورتوں کو تعلیم فراہم کرتا ہے سالانہ۔ یہاں کی طالب علم جا کے آگے خود اپنے ادارے بھی کھولتے ہیں، دوسروں کو سکھا کر آگے بڑھاتے ہیں۔ یہاں کوئی ایسی چیز نہیں ہے، آپ کسی بھی کمیونٹی کے ہو، آپ کو صرف بڑی معمولی فیس دینی پڑتی ہے اور آپ کو داخلہ مل جاتا ہے۔ ہر قسم کے کورسز ہیں، چاہے کامدانی ہو، سلائی ہو، گانے کی طریقے ہوں، ہیئر ڈریسنگز ہوں، ہر قسم کی آپ کو یہاں کورسز ملے۔ ہم مبارکباد ہی دیتے ہیں WMFCCT کے عملے کو، ان کے ٹرسٹیز کو، ہمارے ورلڈ میمن فاؤنڈیشن کے ٹرسٹیز کو، کہ اس سینٹر کی کامیابی اور اس سینٹر کی جو انہوں نے خدمت کی ہے اس کو ہم خراج عقیدت دیتے ہیں اور ہم شکریہ کرتے ہیں کہ یہ انہوں نے ہمارے ملک میں اتنا کام کیا ہے۔ تھینک یو۔ ورلڈ میمن فاؤنڈیشن کمیونٹی سینٹر ٹرسٹ کے کامیاب پروجیکٹس میں سے ایک بیوٹی سیلون بھی ہے۔ بیوٹی سیلون کا افتتاح محترمہ کلثوم عبدالرزاق ٹبا نے 2 فروری 2016 کو کیا۔ خوشگوار ماحول، پرسکون اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں سے لیس عملے سے آراستہ بیوٹی سیلون اپنے آغاز سے ہی تسلی بخش فرائض انجام دینے میں مصروف عمل ہے۔ اس سینٹرلی ایئر کنڈیشن بیوٹی سیلون میں سکن ڈپارٹمنٹ، ہیئر ڈپارٹمنٹ، میک اپ اور ویکسنگ ڈپارٹمنٹ بھی موجود ہے۔ ورلڈ میمن فاؤنڈیشن کمیونٹی سینٹر ٹرسٹ نے 25 برس قبل انسانیت کی خدمت کا جو پودا لگایا تھا، اب اس نے ایک تناور درخت کی شکل اختیار کر لی ہے اور اس کی شاخوں سے نئی کونپلیں جنم لے رہی ہیں۔ ہمارے معاشرے میں غریب اور کم مراعات یافتہ طبقہ جس قسم و پرسی کا شکار ہے، ورلڈ میمن فاؤنڈیشن کمیونٹی سینٹر ٹرسٹ ان کی فلاح و بہبود کے لیے دن رات کوشاں ہے۔ کمیونٹی سینٹر کی اپنی کاوشوں کی بدولت آج خواتین زندگی کی دوڑ میں مردوں کے شانہ بشانہ قدم ملا کر چل رہی ہیں۔ ادارے کا بنیادی مقصد بھی یہی ہے کہ طبقاتی تفریق کو ختم کر کے معاشرے میں مساوات کو جنم دیں۔ ہماری شبانہ روز محنت کا ثمر ہے کہ ادارے کی کارکردگی کو پوری دنیا میں تسلیم کیا جاتا ہے، اور یہاں سے فارغ التحصیل ہونے والی طالبات آج بہترین اداروں میں خدمات انجام دے رہی ہیں۔ ہم اللہ رب العزت کے حضور دعا گو ہیں کہ انسانیت کی خدمت کا یہ مشن ہمیشہ جاری و ساری رہے۔ آمین۔